अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है आसिम सईद और आज एक किताब है शायरी से मुतल्लिक़, उस पर मैं कुछ बात करना चाहता हूँ। मेरे लिए शेर व शायरी तो दूर की बात है, बल्कि सुख़न फ़हम होने का दावा करना भी बहुत मुश्किल है। हाँ, लेकिन मुझे शायरी से लगाव है सुनने की हद तक, और मुझे अच्छे शेर पसंद आते हैं और मैं उन्हें पसंद करता हूँ और सुन के मैं उनको याद भी करता हूँ। बाज़ औक़ात मौका बमौका उनको दोहराता भी रहता हूँ, लेकिन शायरी मेरे बस की नहीं है। हाँ, अच्छी शायरी मुझे पसंद ज़रूर आती है। तो यही मैं आपके साथ एक किताब के बारे में जो शेयर करना चाहता हूँ, ये किताब मुझे बड़ी पसंद है। तो किताब का नाम है कैफ़ियत। ये देखें, ये है किताब। ये किताब ज़की कैफ़ी साहब ने लिखी है और ये ज़की कैफ़ी साहब मुफ्ती आज़म पाकिस्तान मुफ्ती मोहम्मद तकी उस्मानी साहब के बड़े भाई हैं। बहुत ही खूबसूरत किताब है। मैं इसमें से चंद अशार जो हैं आपको पढ़ के सुनाऊँगा इनके, और इस पर हरफ़ आगाज़ जो है वो मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ने ख़ुद लिखा है और बहुत ही प्यारा लिखा है। और इसके शुरू में पेश लफ्ज़ जो है वो और हरफ़ चंद के उन्वान से कुछ तहरीर जो है मोहतरम एहसान दानिश साहब की है, और माहिरुल कादरी साहब ने इस पर लिखा है, उन्होंने भी बहुत प्यारा लिखा है। और अहमद नदीम कासमी साहब जो हैं उन्होंने भी अपनी राय इन पर दी है। तो किताब का आगाज़ होता है, तरतीब इसकी कुछ यूँ है कि हरफ़ चंद ये एक उन्वान बांधा है और एहसान दानिश साहब ने लिखा है। फिर पेश लफ्ज़ माहिरुल कादरी साहब ने, हरफ़ आगाज़ मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ने लिखा है, और फिर मुनफरद मजमुआ के उन्वान से एक सफ़े की तहरीर जो है अहमद नदीम कासमी साहब ने लिखी है। फिर इसमें कुछ नज़में हैं, अशार हैं, गज़लियात हैं, क़ते हैं और नाते भी हैं इसके अंदर। तो मैं आपको कुछ मुंतखब अशार इसमें से पढ़ के सुनाता हूँ। पेश लफ्ज़ के अंदर माहिरुल कादरी साहब ने कुछ अशार लिखे हैं, मैं चाहता हूँ कि वो आपको पढ़ के सुनाऊँ। बारगाह रिसालत में ख़राज अक़ीदत के तौर पर ये अशार मोहम्मद ज़की कैफ़ी साहब के मुलाहिज़ा फ़रमाएँ। कदम बोसी की दौलत मिल गई थी चंद ज़र्रों को, आज तक वो चमकते हैं सितारों की जबीं होकर। ये बहुत ही प्यारा शेर है। उर्दू ज़ुबान के अंदर फ़ानी बदेवानी जो एक शायर गुज़रे हैं, उन्होंने ज़िंदगी को दीवाने का ख़्वाब कहा था। तो उनका शेर है कि एक मुअम्मा है समझने का न समझाने का, ज़िंदगी का है वो है ख़्वाब है दीवाने का। और इस शेर को, ज़िंदगी को दीवाने का ख़्वाब, ज़की कैफ़ी साहब ने कैसे कहा है ये ज़रा देखिएगा। ज़िंदगी की दास्तां है एक दीवाने का ख़्वाब, मुद्दतों से कह रहा हूँ और कहा कुछ भी नहीं। जनाब माहिरुल कादरी साहब ने एक और शेर इनका जो है पसंद आया, वो उन्होंने लिखा है, अच्छा है रहे दिल यूं ही नाकाम तमन्ना, अच्छा है रहे दिल यूं ही नाकाम तमन्ना, बनते हुए देखा है मोहब्बत को हवस भी। इसके बाद मुफ्ती तकी उस्मानी साहब के पसंदीदा अशार हैं कुछ, वो मैं पढ़ना चाहूँगा। कैसे बेरहम हैं वो लोग जिन्होंने ए दोस्त, नाम मासूम अदाओं का जफ़ा रखा है, ख़ुद मेरे दिल ने तराशे हैं गमों के पैकर, मेरे मौला ने तो हर गम से बचा रखा है। ये मुफ्ती तकी उस्मानी साहब का पसंदीदा शेर है। इसके अलावा एक और शेर जो उन्होंने पेश लफ्ज़ के अंदर लिखा है वो मैं आपको सुनाना चाहूँगा। इश्क तस्लीम रज़ा के माँ सिवा कुछ भी नहीं, वो वफ़ा से खुश ना हूँ तो फिर वफ़ा कुछ भी नहीं। एक और बहुत ही प्यारा शेर है, उस शेर के सुनाने से पहले मैं आपको उसका थोड़ा सा पस मंज़र बताना चाहता हूँ। एक बहुत बड़े सूफ़ी बुज़ुर्ग गुज़रे हैं, उनको नबी अलैहिस्सलाम की ज़ियारत की बहुत ज़्यादा आरज़ू थी कि ख़्वाब में नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का दीदार हो जाए। तो उनको जब नबी अलैहिस्सलाम का ख़्वाब में दीदार हुआ तो उन्होंने ख़्वाब के अंदर ये दुआ की कि या अल्लाह, मैं आप अलैहिस्सलाम के दीदार के बाद, आपका चेहरा मुबारक देखने के बाद दुनिया की कोई चीज़ नहीं देखना चाहता, तो मुझसे मेरी बीनाई छीन लीजिए। तो ऐसा ही हुआ। वो जब ख्वाब से उठे तो वो नाबीना थे, उनकी बीनाई चली गई थी।
اس محبت اور جذبے کو ذکی کیفی صاحب نے شعر کے اندر کیسے بیان کیا؟ فرماتے ہیں: چھین لے مجھ سے نظر اے جلوائے خوشروئے دوست، چھین لے مجھ سے نظر اے جلوائے خوشروئے دوست، میں کوئی محفل نہ دیکھوں تیری اس محفل کے بعد۔ اس کے علاوہ ایک اور نعتیہ شعر ہے: تنگ آ جائے گی خود اپنے چلن سے دنیا، تجھ سے سیکھے گا زمانہ تیرے انداز کبھی۔ یہ بھی بہت پیارا شعر ہے، اور اس کتاب کے اندر جا بجا بہت ہی خوبصورت اشعار ہیں اور غزلیات ہیں اور قطعے ہیں جو پڑھنے سے تعلق رکھتے ہیں۔ اصحاب ذوق جو ہیں ان کے لیے یہ ایک بہت ہی منفرد اور اچھی کتاب ہے، ضرور پڑھنی چاہیے۔ مجھے بہت پسند آئی اور مجھے امید ہے کہ جو بھی اسے پڑھے گا اسے بہت پسند آئے گی۔ اب میں اس میں سے اپنی پسند کی کچھ اشعار پڑھوں گا جو مجھے خاص طور پر اس کے اندر بہت زیادہ پسند آئے۔ کاش کسی بھی اہل ہوس پر راز کبھی یہ فاش نہ ہو، ہم نے کسی کا غم اپنا کر کیسی راحت پائی ہے۔ ضبط فغانبی طرف قیامت آہ و فغانبی کار زیاں، اس میں شکست حسن کا پہلو اس میں تیری رسوائی ہے۔ شاید تم نے دل کی زباں میں اس سے اپنا حال کہا، کیفی وہ تصویر تصور آج بہت شرمائی ہے۔ یہ میرا پسندیدہ شعر ہے۔ اور اس کے علاوہ ایک غزل ہے: آنکھیں ہیں کہ پرنم ہیں، دل ہے کہ دھڑکتا ہے، مینا بھی کھنکتی ہے ساغر بھی چھلکتا ہے، جب پھول مہکتے ہیں جب غنچہ چٹکتا ہے، کیا جانیے کیوں دل میں کانٹا سا کھٹکتا ہے۔ کچھ تیرے تبسم کی تنویر ہے بجلی میں، کچھ میرے تڑپنے کا انداز جھلکتا ہے، بس ایک جھلک تم کو دیکھا تھا مگر اب تک آئینے کو حیرت ہے، تصویر کو سکتا ہے۔ با دیدہ تر جب سے میں اٹھ کے چلا آیا، میں خانے میں اس دن سے ہر جام چھلکتا ہے۔ اس جان کے دشمن کو کس دل سے میں دل کہہ دوں، رہ رہ کے جو پہلو میں کانٹا سا کھٹکتا ہے۔ اس بزم کو جب دیکھو ہر بار نیا عالم، دل عالم حیرت میں ایک ایک کو تکتا ہے۔ راہ رو ہیں کہ چل پھر کر آ جاتے ہیں رستے پر، رہ برہ کے رستے سے ہر بار بھٹکتا ہے۔ اور ایک آخری شعر ہے اس کا: پینے کا مزہ جب ہے آنکھوں سے پیو کیفی، پینے کا مزہ جب ہے آنکھوں سے پیو کیفی، ساغر سے جو پیتا ہے وہ رند بہکتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ چند اشعار اور ہیں، یہ بھی مجھے بہت زیادہ پسند ہیں، تو میں چاہتا ہوں کہ میں آپ کو سناؤں۔ راہ وفا میں ہر سو کانٹے، دھوپ زیادہ سائے کم، لیکن اس پر چلنے والے خوش ہی رہے پچھتائے کم۔ عمر گلوں کی 2 دن جس میں یہ بھی قیامت بیت گئی، دست ہوس نے نوچے لاکھوں شاخوں پر مرجھائے کم۔ آہ یہ ظالم تلخ حقیقت، جتنے سفینے غرق ہوئے، اکثر اپنی موج میں ڈوبے طوفانوں سے ٹکرائے کم۔ دھیمی دھیمی چال سے ہم کو راہ گزر طے کرنی ہے، ناز تھا جن کو تیز روی پر منزل تک وہ آئے کم۔ اور صرف یہی ہے ایک طریقہ دنیا میں خوش رہنے کا، دست تمنا کھینچے زیادہ دامن دل پھیلائے کم۔ صبر و سکون کی دنیا لوٹے حسن دکھا کر جلووں کو، عشق مگر خود شب بھر تڑپے اوروں کو تڑپائے کم۔ اور آخری شعر اس کا ہے: عشق ادب کا نام ہے کیفی، یہ بھی ادب میں شامل ہے، عشق ادب کا نام ہے کیفی، یہ بھی ادب میں شامل ہے، جس کی محبت دل میں بسی ہو اس کی گلی میں جائے کم۔ تو یہ چند اشعار ہیں، اور جو اس کتاب کے اندر یہ ادارہ اسلامیات کی جو ہے شائع کردہ ہے، ادارہ اسلامیات انارکلی لاہور، اور اس کا کاغذ اور کور دونوں ہی بہت خوبصورت ہیں، بہت ہی پیاری کتاب ہے۔ اگر کوئی شاعری کا ذوق رکھتا ہے تو اس کو اپنے شعری مجموعے میں اس کو ضرور شامل کرنا چاہیے۔
اور اس کے اندر جا بجا بہترین اشعار ہیں اور خوبصورت، بلکہ ساری کی ساری کتاب ہی پڑھنے لائق ہے۔ بس آج اتنا ہی، پھر ملیں گے، اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔